खूबसूरत हम दे 17 मॉडल दे 1,20,000 रेट वही पदी के बस डिस्काउंट के कना बोले सोना बाकी यो 5000 बोस गोरी जी दा 19 मॉडल वर सरा दे और कंडीशन हम तासु लखकारी दा 1,10,000 रुपए की फाइनल नंबर है दा कम दे पंजाब पंजाब सुपर पावर हम दे और 21 मॉडल आगा सुपर पावर हम दे आगा 54,000 रुपए दी 52,000 रुपए कोई पदी के बनोरम कमे गमा 19 मॉडल 1,35,000 1,35,000 और ददी गाड़ी 18 मॉडल 1,30,000 1,30,000 और दा 18 मॉडल 1,30,000 1,30,000 वेलकम 1,30,000 आगा 1,20 17 मॉडल ले 17 मॉडल दे 17 मॉडल 1,20 जी दा 17 मॉडल दे 1,20,000 वन टू पायो कंडीशन है खमजदार सपा और द टोलो कागजों दी तासु रिटर्न हो रही 18 मॉडल दे सरा वलाड दी दा सलूर दाने वलाड दी द टोलो 1,30,000 रुपए कीमत है और द टोलो कागजों मुकम्मल दी नंबर प्लेट हर से क्लियर यो शे मुकम्मल 20 वाला दा 20 रेट पे 40 मर्दान नंबर के दो गोरे जी दा लोकल नंबर की दे मर्दान नंबर की दे और 1,40,000 है वही 20 मॉडल दे सही दा कुछ तम पकारी दा 16 मॉडल दी रेट दा वो को 1,10,000 बांधे 1,10,000 अलग 16 मॉडल वर सरा 1,10,000 के वलाड दा बोला अब 17 मॉडल 1,20 गोरे जी दी कंडीशन हम तासु कती शई दी रोरा और सपा सुम न दे खूबसूरत हम दे 17 मॉडल दे 1,20,000 रेट वही पदी के बस डिस्काउंट के कना बोले सोना बाकी यो 5,000 बोस गोरे जी दा 19 मॉडल वर सरा दे खुदल तक के जमुंगा पकराचे के अदी रेटuna खो सेवा दी चूंकि खैबर पुख्तनख्वा के दा तोर कलर रेट चिकम दे नागा 5-10,000 रुपए अर्जानी दा याद साथई नो दा दई सरा 19 मॉडल दे और कंडीशन हम तासु लखकारी दा 1,10,000 रुपए की फाइनल नंबर है दा कम दे पंजाब पटोलो के लका च दा कम रेटuna तासु वरे दा पदी की 5,000 रुपए डिस्काउंट दे कागजों टोलो सरा क्लियर दी सही दा पहल का नंबर प्लेट रवि पकारी दा काका नंबर दर कोम दई सर राबता कोलिशी नंबर हुआ 0312 1573 573 बे हुआ है 1573 573 0312 सही दा गाड़ी बस तास को दे 19 तोर सरेट थे को 1,15,000 बांधे 1,15,000 दा खुद तोर दे कना दे खरजान रेट वाया कना ये भी बजे कर के लसरा का बलस दे वर्गु हां 1,10,000 स्वयं मॉडल 1900 दा जोड़ मोटरसाइकिल रागली दी अदी रेटuna बार दरकाउ ची ग्रान दी और खरजान दी कारी साहब सरा 21 मॉडल हाई स्पीड वाला दे दे रेट तय रुच दादी पसोर कई अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम संगाले खै जी खैर दे कारी साहब दा गाड़ी कंडीशन देवा है संगा दे द गाड़ी कंडीशन हो माशाल्लाह खद तकरीबन चे 9/10 थे 9/10 हाँ जी और रेट है सवा है रेट हुजूम 70,000 रुपये वायु चे 70,000 हाँ जी डेर ने न बस गाकराश व्या वर्ष इंशाल्लाह रेट को हां कमे के हाँ जी दार आता हुआ ही कना चे ओपन चिट को कागज मला जोड़ कर रजिस्टर रेट दीजिए ओपन चेक पंचिट हाँ जी हाँ सही दा मोबाइल नंबर हुआ है को सो दसर राबता कई चुवाई ली 0315 94 24 735 दा जमा او मोबाइल اخیری زړه مو سوې چې په سو خرشینو خاله اخیری به انشاءالله په 65,000 روپۍ باندې ور دینه نه کمې نه جی دینه کم الګه 65,000 روپے کاری صاحب د 21 ماډل هائی سپیډ وی او वालेकुम सलाम کاری صاحب دا سویم ماډل دی سره موټر سایکل دا 21 ماډل لمږ سره جی 21 ماډل کم یو دی دا سپر پاور 21 ماډل 58000 لګو خای سمنا 58000 روپے دی 58000 ها وا دا ډیر نه دی نو بس ګاډم د دې قابل لیکنه الګه دا 21 ماډل د سپر پاور 58000 روپے دی او اوپن چټ چټ کې دی وا سره ملاقات کوي رازم درتا خیا صابر را ولي ولا ها پدې کې بسونه ډیسکاونټ کوي ستاب مخ ول 52000 روپے ورکو 52000 ها وا او اوپن چټ کې دی چټ کې دی دا بل سره کم یو دا می گاډي کیسته دا بل گاډي والو خای د دې سره ریټ زارا د دې کې بسونه ډیسکاونټ دا بوله 55 روپے ورکو 54000 دینه کمی گئی نه نور
کم بشو نورم ولې نه یار تکا کراول مرګري یاران دوستان راوړ نورم ته ستابه مخ سره کې پدې کې درته وګورئ 21 ماډل دا سپر پاور هم دی او 21 ماډل هغه سپر پاور هم دی هغه 54000 روپے دی 52000 روپے وای پدې کې ونورم کمېګم نو کو چا تم پکاري کاری صاحب نمبر ور کم دی یو بل گاډم دی لکه راځه نمبر کم یو دی سپر پاور تا پکې راولورېږه بیا لازم کو دې زه دې اریان کړم دا زم کو سو کوي دی د دې سونو 48000 روپے وایي 48000 ته دې خو ډیر لګي کنه مړه لګي کمه وایا سړی طالب 43000 روپے درکو 43 مال مرا کو خلکو د پاره ستابه مخ په 44000 روپے ورکو زبردست لکه کس را کمیږي نورم را کم شه دغه ډیر خیر دی بس دغه نمبر دی وایا کو بیا چا د پکاري هغه ته 0311 9458 الګه کو پدی دریو غاړو کې استاسو کم گاډم خوښ شوی دوا سپر پاور دی 21 ماډل یو 52000 یو 54000 او دا زمکو چې 40000 ها 40000 روپے دی د زمکو او اوپن چټ ټوله صحیح دا رجسٹریشن نه دی شوی کچھ پکاري پدی نمبر رابطه کوي